औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर नकवी और आप देख रहे हैं प्रोफेसर नकवी यूट्यूब चैनल। लें जी अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, लेक्चर नंबर 2 कुरान मजीद का नज़ूल के अतबार से आज हमारी गुफ्तगू होगी। बड़ी ईमानदारी के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ इस लेक्चर को सुनिएगा। वो तुलबा व तालिबात जिन्होंने ऑनलाइन क्लासेस अभी तक नहीं ली, वो क्लासेस लें। हम बहुत ज़्यादा आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, तगदो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, वर्किंग कर रहे हैं। अगर आप हमारे ये देखें, मैंने दूसरी तरह फिर ये मेहनत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए, ताकि मेरे बच्चों को, मेरे दोस्तों को, मेरे भाइयों को, बेटियों को ये कोई प्रॉब्लम्स का सामना ना करना पड़े। तो लिहाजा अपने लेक्चर्स को इंटर पार्ट 1 इस्लामियत लाजमी का ये चैप्टर नंबर 4 है, इसको बड़ी तवज्जो के साथ सुने। बेटा जी पूरी इस्लामियात के 2 चैप्टर नहायत ही अहम है, पहला चैप्टर और चौथा चैप्टर, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा टेक्निकल मामलात हैं, बहुत ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, ऑब्जेक्टिव इसके अंदर से बहुत ज़्यादा आ जाती है। इसलिए और ये बहुत ही टेक्निकल चैप्टर है, इसलिए इसको कुरानी मालूमात हैं इसके अंदर, और बहुत ज़्यादा इसके अंदर जो मालूमात का जो है वो ज़ख़ीरा पड़ा हुआ है, इसलिए आपने बड़ी तवज्जो के साथ इसको सुनना है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कुरान मजीद का नुज़ूल। मैंने आपको पहले भी बताया था, कुरान मजीद अल्लाह तबारक ताला की एक किताब है जो उसने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला शान पर उतारी। कुरान मजीद का मुद्दत नुज़ूल, यहाँ पर याद रखिएगा, मैं एक एक चीज़ को आराम से डिफ़ाइन करता रहूँगा, आप इसको समझिएगा। कुरान मजीद का मुद्दत नुज़ूल कितना है? शॉर्ट क्वेश्चन है जी, नहायत अहम। इसी जैसे जैसे मैं लेक्चर दे रहा हूँ, इस लेक्चर के अंदर मैं अपने ऑब्जेक्टिव को भी इंशाल्लाह पेश करता जाऊँगा, शॉर्ट क्वेश्चंस वगैरह जो है उसको भी आपको साथ साथ बताता जाऊँगा, ऑप्शंस को भी साथ साथ बताता जाऊँगा, और सब्जेक्टिव तो ऑलरेडी आपके पास पहुँच रही है ना मेरे वसादत से। तो आप लोगों ने इसको मार्क करें, लेक्चर को बार बार सुने, इसको जो है वो अपनी किताबों के साथ मिलाएं। मैं बार बार कहता हूँ, एक किताब को सिर्फ आप पकड़ के ना बैठ जाया करें। बोर्ड वालों ने ये कभी किसी सूरत नहीं आपसे पूछना कि आपने जी अजीम वालों के पढ़ रहे हैं, या आप जो है वो प्रोफेसर मुनीर खोखर साहब की किताब पढ़ रहे हैं, या दीगर जितनी भी किताबें पढ़ रहे हैं, तो वहीं से आपको सिर्फ लेक्चर या पेपर आ जाएगा। आपको मुख्तलिफ जो है ना वो तरीक़ों से, जहतों से पेपर आएगा और रहेगा आपके लेवल का, लेकिन वो हर चीज़ पूछी जाएगी जो कि इंटर लेवल के लिए ज़रूरी है। तो लिहाजा मैं हर वो चीज़ आपके साथ डिस्कस करूँगा, डिस्कशन इसकी साथ उसको तूल दूँगा, बल्कि ताकि आप लोगों को समझने में भी आसानी हो सके और आप दुनिया में भी फ़ायदा हासिल कर सके और आखिरत में भी फ़ायदा हासिल कर सकें। मुद्दत नुज़ूल के हवाले से बात कर रहे थे। कुरान मजीद का मुद्दत नुज़ूल जो है वो 23 साल का अरसा टोटल जो है वो मुफस्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने, उलमा ने ये बता दिया। कुरान मजीद का मुद्दत नुज़ूल 23 साल का अरसा है। इसके अंदर इसका थोड़ा सा टाइम पीरियड लिख लीजिएगा जी, 22 साल 2 माह और 22 दिन। फिर सुन लीजिए, 22 साल 2 माह और 22 दिन, ये तकरीबन 23 साल का अरसा बनता है। और कुरान मजीद को नज़ूल की 2 सूरतें थी, नहायत ही अहम शॉर्ट क्वेश्चन भी है, और इसको साथ में मैं मिला भी रब्त कायम कर रहा हूँ जी। कुरान मजीद की नज़ूल की 2 सूरतें हैं। एक सूरत है यकबारगी नज़ूल है, और दूसरा है तदरीजी नज़ूल। यहाँ पर अब यकबारगी को मैं डिफाइन करने लगा। यकबारगी से आपको लफ्ज़ से पता चल गया कि यकबारगी से मुराद एक ही वक्त में सारा कुरान मजीद नाज़िल हो गया। छोटी सी एक मोटी सी मिसाल देता हूँ, जैसे 27 रमज़ानुल मुबारक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अनवर पर कुरान मजीद को उतार दिया गया। ये था यकबारगी नज़ूल। बतदरीजी नज़ूल क्या था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गारे हिरा में थे, फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वहीं आती रही। मक्की दौर था या मदनी दौर था, वो इंशाल्लाह बाद में हम डिस्कशन करेंगे। तो उन सारी चीज़ों के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई हालात वाक़यात पेश आते, कोई मामला आ जाता, कहीं शजर में होते, पहाड़ों में होते, कोहसारों में होते, रेगिस्तानों में होते, ज़मीन पर होते, कहीं इधर उधर जहाँ भी होते, तो जबरील अमीन अलैहिस्सलाम जो है रूहुल कुद्स या रूहुल अमीन जिनके लक़ब हैं, वो फरिश्ते आ जाते, जबरील अमीन अलैहिस्सलाम, वो वही लेकर आते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही कर देते और कुरान मजीद नाज़िल होता रहा। तो हालातों वाक़यात के पेश नज़र वो बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता कुरान मजीद का नज़ूल होता रहा। तो फिर आपको समझ में आ गई कि एक यकबारगी नज़ूल क्या होता है और बतदरीज नज़ूल क्या होता है। लेकिन मैं फिर भी इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, थोड़ा सा आपके लिए बेहतरी हो सके। यकबारगी नज़ूल से मुराद कुरान मजीद का एक मरतबा नाज़िल होना है, जैसे अल्लाह तबारक तआला कुरान पाक में फरमाता है, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, बेशक हमने इस कुरान को शब कद्र में नाज़िल किया।
इस नज़ूल से कुरान से मुराद, इस नज़ूल कुरान से मुराद कुरान मजीद का लोहे महफूज से आसमान दुनिया में नज़ूल है। ये था यकबारगी नज़ूल, जैसे मैंने पहले कहा कि इसकी कल्ब मुस्तफ़ा पर इसको 27 रमज़ान मुबारक और रमज़ान के महीने में हज़ूर अलैहिस्सलाम पर नाज़िल कर दिया गया। दूसरा था तदरीजी नज़ूल। अब मैं इसको एक्सप्लेन करने लगा। बतदरीज नज़ूल से मुराद ये है कि कुरान मजीद थोड़ा थोड़ा करके ज़रूरत और हालात के मुताबिक आसमान दुनिया से जबरील अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर 23 वर्ष के अरसा पर वो नाज़िल होता रहा। और कुरान पाक में रब तआला फरमाता इन्ना नहनु नज़लना अलैकल कुरान तंजीला, बेशक हमने कुरान मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद को आहिस्ता आहिस्ता नाज़िल किया। फिर अगली हेडिंग है जी पहली वही नाज़िल हुई थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त उम्र मुबारक 40 साल थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद नाज़िल हुआ था। आप उस उम्र के हिस्से में थे। आप ज़्यादातर उस उम्र के हिस्से में तन्हाई में वक्त गुजारते, तफक्कुर और तदब्बुर करते, गारे हिरा में चले जाया करते। अच्छा, गारे हिरा के बारे में बड़ी अहम मरूज़ी और शॉर्ट क्वेश्चन है, ये भी आप ज़रा सुन लीजिएगा। गारे हिरा मक्का शरीफ में वाक़या है, लेकिन ये मक्का शरीफ से शुमाल मशरक़ की तरफ 3 मील का फासला है। 3 मील का फासला है शुमाल मशरिक की तरफ मक्का शरीफ में। वहाँ पर एक गार है जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरतन मसरूफ़ इबादत होते। इस इबादत से मुराद कुछ सजदा रेजी या दूगर जैसे हम नमाज रोज़ा ज़कात इस तरह के मामला करते हैं, ये नहीं था। इससे मुराद तफक्कुर और तदब्बुर किया करते थे, क्योंकि इससे पहले तो कोई चीज़ नाज़िल ही नहीं थी, ना नमाज ना रोज़ा ना हज ना ज़कात, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट था ही नहीं। लेकिन ये मेरा टॉपिक नहीं है, मैं बच्चों के रिलेटेड उनके मेंटल लेवल के मुताबिक बात करूँगा, तो उसमें इबादत में मसरूफ़ रहते। तो जबरील अमीन अलैहिस्सलाम गार के अंदर तशरीफ़ लाए और आपने फरमाया, आका अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया इकरा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा आना बिकारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। 3 बार यही सवाल जवाब होता रहा। चौथी मरतबा जबरील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़ा और भींचा, मतलब आपको सीने के साथ लगाकर फिर आका अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। इसके बाद सूरह अलग की 5 पहली इब्तदाई आयात उतरी, सूरह अलग की। ये याद रखिएगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट जो हमारा सवाल, इसके बाद हमारे टॉपिक्स छिड़ेंगे तो उसके अंदर मैं बात करूंगा सबसे पहली तरतीब नज़ुली के एतबार से जो सूरत नाज़िल हुई थी वो जो है वो सूरह अलग थी। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, ये पहली 5 आयात नाज़िल हुई। फिर आका अलैहिस्सलाम को जब ये इकरा बिस्मि पढ़ी अपने रब के नाम से, जो तेरा रब बड़ा मेहरबान है, इंग्लिश में वो जैसे वो कहता है ना, read in the name of the Lord is most bounteous who created a man a cloud of blood। तो इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने मुखातब हुए और आश्कार हकीकतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुई। अच्छा, मज़े की बात यहाँ पर सीखने वाली है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मामला हुआ, जबरील अमीन ने ये वही उतारी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कपकपी तारी हो गई थी। हजूर का चेहरा मुबारक सुर्ख हो गया, हत्ता के तारीख के अल्फाज मिलते हैं और हदीस के अल्फाज मिलते हैं कि जब हजूर पर वही उतरती थी तो सख्त सर्दी में भी आका अलैहिस्सलाम का चेहरा नंबर सुर्ख हो जाता, पसीना आना शुरू हो जाता। अच्छा, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही उतरी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर पे तशरीफ़ लाए। जब हालत संभली तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपसे आपने फरमाया ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो। तो हज़रत खदीजतुल कुबरा ने आपको चादर उड़ा दी। फिर वो सुकून के बाद अज़वाज मुताहरा को पूरा वाक़या सुनाया, जनाब खदीजतुल कुबरा को आपने पूरा वाक़या सुनाया। तो उन्होंने पूछा क्या मामला हुआ, तो उन्होंने कहा ये मामला हुआ था, ये था वह। अच्छा, हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपने इन अल्फाज में आपने तशफ़ी की, आपने इन अल्फाज के साथ हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हौसला दिया कि याद रखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावे नबूवत से पहले की ज़िंदगी की कासी करता है। आपकी सारी ज़िंदगी जो है वो इतनी कमाल की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी करते हैं, कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं, नादारों की खबरगिरी करते हैं, मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, मुसीबत ज़दों की मुसीबतें दूर करते हैं। अल्लाह तबारक ताला आपको अकेला नहीं छोड़ेगा और इस तरह हरगिज़ नाकाम नहीं करेगा। ये बुखारी शरीफ के अल्फाज हैं जब हज़रत खदीजतुल कुबरा ने इन अल्फाज के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशफ़ी की। अच्छा, इस तसल्ली तशफ़ी के बाद हज़रत खदीजतुल कुबरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने एक चचाजाद भाई थे, एक कज़न थे, हज़रत बरका बिन नौफल, जो कि तौरात और अंजील इनके बहुत बड़े आलम थे, इनके पास जब लेके गए
تو انہوں نے یہ واقعہ سارا واقعہ جب حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنے چچا زاد بھائی کو حضرت برقہ بن نوفل کو ان کو بتایا، تو آپ نے بتایا کہ فرمایا کہ یہ تو وہی ناموس ہے جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا کرتی تھی، اور اس کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے آئے۔ مطلب انہوں نے بھی اس چیز کو ریکگنائز کر لیا، پہچان لیا، سمجھ لیا کہ یہ ایک نبوت کے عہدہ دار کے لیے یہ علامتیں ہیں، یہ اس کی سمبلز ہیں۔ پھر اچھا یہاں پر آپ کو ایک بات بتا دوں، ایک شارٹ کویسچن آ جاتا ہے جی فترۃ الوحی، فترۃ الوحی سے کیا مراد ہے؟ یاد رکھیے گا وحی کا ایک سلسلہ چل رہا ہوتا ہے، جیسے میں نے کہا جی پہلی 5 آیات اتری تھی غار ہرا کے اندر، پھر یقین مانیے ہسٹری کے الفاظ ہیں، احادیث میں ملتا ہے 6 ماہ تک کوئی حدیث، کوئی روایت، کوئی وحی، کوئی کچھ نہیں نازل ہوا۔ تو جب کوئی وحی نازل ہوتی ہے تو وہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے، آج نازل ہو جائے، کل بھی نازل ہو جائے، پرسوں بھی نازل ہو جائے، 6 ماہ تک نہ نازل ہوئے، تو وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ قدرت رکھتا ہے، وہ جو مرضی کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں فترۃ الوحی سے کیا مراد ہے؟ فترۃ الوحی سے مراد وحی کا جو تسلسل چل رہا ہوتا ہے وہ درمیان میں ٹوٹ جائے یا اس کے درمیان میں سپیس آ جائے، پھر دوبارہ تسلسل چلنا شروع ہو جائے، وہ سلسلہ قائم رہے، تو اس درمیانی وقفے کو فترۃ الوحی کہتے ہیں، مطلب وحی کا درمیانی وقفہ، بات ذہن میں رکھیے گا۔ تو وہاں پر جو وحی کا سلسلہ وہ منقطع ہو جاتا ہے۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ بتاؤں گا وحی ہوتی کیا ہے، وحی کا کیا اقسام کتنی ہیں، یا اس کی کنڈیشن، اس کی شرائط کیا ہیں، صورتیں کیا ہیں، کیسے پتہ چلتا ہے۔ اچھا دوسری وحی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی نازل ہوئی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہی حالت تھی، کافی بےتاب نظر آ رہے تھے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کو فضا میں کرسی پر بیٹھے ہوئے دیکھا، تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی حالت ہوئی، تو آقا علیہ السلام گھر پہ آئے تو آپ نے فرمایا دسرونی مجھے چادر اڑا دو، پھر جناب خدیجہ کبریٰ نے اسی طرح یہی جو ہے وہ عمل کیا۔ اچھا پھر اللہ پاک قرآن پاک میں سورہ المدثر کے اندر فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا المدثر، اے چادر اوڑھنے والے، قم فانذر، پس ڈریے اپنے رب کے نام سے، فربک فکبر، اے چادر اوڑھنے والے اٹھو اور لوگوں کو ڈرا اور اپنے رب کی بڑائی بیان کرو اور اپنے کپڑوں کو صاف رکھ اور ناپاکی سے دور رہ۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر آخری وحی نازل ہوئی، اس کے بعد سلسلہ وحی جاری ہو گیا، کم و بیش 23 سال تک قرآنی حوالے سے وحی کا معاملہ چلتا رہا۔ آخری خطبہ حجۃ الوداع ہوا جب سورہ المائدہ ہے، یہ بھی انشاءاللہ آگے جا کے بات آئے گی، ذہن میں رکھیے گا، سورہ المائدہ ہے، اس میں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت نعمتی علیکم رضیت علیکم الاسلام دینا، یہ والی خطبہ حجۃ الوداع کے حوالے سے آیت نازل ہوئی، دین پسند کر لیا گیا، وہ جو آپ کو پتہ ہے ساری چیزوں کا۔ یہ بڑی اہم مروزی اور شارٹ کویسچن ہے کہ یہ آیت کس دن نازل ہوئی تھی اور کیا معاملات ہوا تھا، تو یہ یاد رکھیے گا، آخری خطبہ حجۃ الوداع، نہایت اہم شارٹ کویسچن ہے جی، اور مروزی ہے، اس کو بڑی توجہ کے ساتھ سن لیجئے گا کہ آخری جو وحی نازل ہوئی تھی سورہ المائدہ تھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت نعمتی علیکم رضیت علیکم الاسلام دینا، یہ والی صورت تھی۔ یہ کب نازل ہوئی تھی؟ 9 ذی الحج تھا، دن یاد رکھیے گا 9 ذی الحج تھا، میدان عرفات تھا جس جگہ پہ یہ نازل ہوئی تھی، جمعۃ المبارک کا یہ دن تھا، اور عصر کے بعد کا یہ ٹائم تھا جب قرآن مجید کی آخری آیت دین مکمل ہونے کے حوالے سے نازل ہوئی تھی۔ پھر قرآن مجید کا مدت نزول میں نے پہلے بھی بتا دیا، 22 سال 2 ماہ اور 22 دن ہے، تقریباً 23 سال کا یہ عرصہ ہے، جس میں تقریباً جو ہے وہ 12 سال مکی دور کے شامل ہوتے ہیں، اور مدنی دور 9 سال 9 ماہ اور 9 دن کا ہے، جس میں یہ چیزیں شامل ہو جاتی ہیں۔ اور قرآن مجید کی صورتیں اور آیات کیا ہیں کہ 114 صورتیں قرآن مجید کی، یہ قرآن مجید کے حوالے سے جو ہے انفارمیشن سن لیں، قرآن مجید کی 114 صورتیں ہیں، ہر صورت جملوں پر مشتمل ہوتی ہے جن کو آیات کہتے ہیں۔ قرآن مجید کی 114 صورتیں ہیں، وہ 114 صورتیں ہر صورت جملوں پر مشتمل ہوتی ہے جن کو آیات کہا جاتا ہے۔ ایک آیت کا آیت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہوتا ہے نشانی کیا ہے، وہ ہر آیت اللہ کی ابدی قانون کے لیے ایک نشانی کا درجہ رکھتی ہے۔ نہایت اہم یہ پورشن میں جو پیش کر رہا ہوں، یہ مروزی اور شارٹ کویسچن کے حوالے سے نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ اچھا اس میں سورہ توبہ کے علاوہ قرآن مجید میں ہر صورت میں بسم اللہ شریف موجود ہے، لیکن سورہ توبہ کے اندر نہیں ہے۔ نہایت اہم شارٹ کویسچن ہے عزیز طلباء و طالبات، اس کو ذرا سمجھیے گا کہ وہ قرآن مجید کی وہ کون سی صورت ہے جس کے اندر بسم اللہ شریف نہیں ہے اور کیوں؟ تو یاد رکھیے گا سورہ توبہ کے اندر قرآن مجید کی سورہ توبہ ہے جس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے،
اس لیے نہیں ہے، شارٹ سا سادہ سا جواب آپ کو دے دیتا ہوں، توجہ کے ساتھ سمجھ لیجیے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے غیظ و غضب کا اظہار کیا ہے، لہٰذا اس وجہ سے اس سورت کے شروع میں جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ذکر نہیں ملتا۔ اور اس قرآن مجید کے اندر جو ہے 7 منزلیں ہیں، 7 اس کی علماء نے، شارحین قرآن نے، مفسرین قرآن نے، جو قرآن کا علم رکھنے والے علماء ہیں، انہوں نے قرآن مجید کو 7 درجوں میں تقسیم کیا ہے۔ اور جو لوگ ہفتے میں قرآن کا ختم کرنا چاہیں ان کے لیے آسانی رہے، قرآن مجید کے 30 پارے ہیں، 30 اس کے پارے ہیں، 558 رکوع ہیں اور 6239 آیات ہیں۔ اس کی ایک روایت 6666 آیات بھی ملتی ہیں، 6239 ملتی ہیں۔ یہ پھر وقت کے ساتھ حالات و واقعات کے پیش نظر وہ کیا کیا معاملات ہوتے ہیں، کیا کیا سچویشنز ہوتی ہیں، پھر اس کے مطابق یہ بات کی جاتی ہے۔ آج میں نے آپ کے سامنے میں ریوائز کر دیتا ہوں، آج کا جو لیکچر میں نے دیا قرآن مجید کا نزول اور اس کے ساتھ اس کی جو کتنی کیٹیگریز تھی میں نے اس کو بتایا۔ انشاءاللہ نیکسٹ میرا لیکچر مکی اور مدنی صورتوں کے حوالے اور ان کے درمیان فرق کے حوالے سے ہماری گفتگو ہوگی۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں۔ اپنی قیمتی راہ کو ضرور پیش کیجیے گا، اور اس میں کوئی بہتری آپ اپنی طرف سے سمجھیں کہ میرے لیے بہتری ہو سکتی ہے وہ کر سکیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔